अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को डेयर एक्सपीरियंस पर खुश आमदीद। दोस्तों, जैसे कि CSS की सबसे पहली वीडियो के अंदर जो करंट अफेयर्स पर हमने तैयार की थी, उसके अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कैसे करंट अफेयर्स के एक पेपर की तैयारी से हमारे 500 मार्क्स तैयार हो जाते हैं, सिक्योर हो जाते हैं CSS एग्जाम्स के अंदर। उसी के कुछ प्रूफ्स हमें आज इस लेक्चर के अंदर देखने को मिलेंगे। हम लोग इस वीडियो की बात करें तो आज हम पाकिस्तान और ईरान रिलेशंस पर बात करेंगे। इस वीडियो के 3 पोर्शंस होंगे। सबसे पहले पोर्शन के अंदर हम ब्रीफ इंट्रोडक्शन एज यूजुअल हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। सेकंड पोर्शन में हम लोग बात करेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की। उसके अलावा थर्ड पोर्शन के अंदर हम कुछ एरियाज ऑफ कोऑपरेशन की बात करेंगे और हम कुछ हर्डल्स डिस्कस करेंगे उसी पोर्शन में जो पाकिस्तान और ईरान के रिलेशंस को इंप्रूव नहीं होने दे रही। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहला पोर्शन हमारा इंट्रोडक्शन का है। ईरान और पाकिस्तान के बारे में जब भी बात की जाएगी तो ये चीज कभी भी नहीं भूलनी चाहिए हमें कि ईरान वाज द फर्स्ट कंट्री टू रिकॉग्नाइज पाकिस्तान। और शाह ऑफ ईरान की बात की जाए तो फर्स्ट स्टेट लीडर थे पाकिस्तान का विजिट करने वाले, यानी कि ईरान के साथ हमारे ब्रदर रिलेशंस मौजूद हैं सिंस 1947। इसकी वजह क्या है कि दोनों ममालिक शेयर करते हैं सेम आइडियोलॉजी और रिलीजियस बिलीव्स। वही आइडियोलॉजी ईरान के अंदर भी फॉलो की जाती है, वही सेम आइडियोलॉजी पाकिस्तान के अंदर भी फॉलो की जाती है। इसके साथ साथ रिलीजियस बिलीव्स भी सेम हैं। तो ये वो वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पर पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में डे 1 से भाईचारे का ताल्लुकात रहे हैं। लेकिन हिस्ट्री के अंदर कुछ इवेंट्स ऐसे होते हैं जो पूरे के पूरे कोर्स ऑफ द हिस्ट्री को बदल कर रख देते हैं। ऐसा ही एक ईयर 1979 का भी तारीख के अंदर याद रखा जाएगा। 1979 से पहले की बात की जाए तो ईरान के साथ हमारे कॉर्डियल रिलेशंस थे। हम एक दूसरे के साथ बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हैं पाकिस्तान और ईरान ने मिलके। ईरान ने काफी मौकों पर पाकिस्तान की मदद की है, पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस इंप्रूव करने में उसने मदद की है। ये तमाम इवेंट्स को हम लोग सेकंड अपने पोर्शन के अंदर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में डिस्कस करेंगे। यहां पर सिर्फ जनरल स्टेटमेंट आपने देखनी है कि प्री 1979 कॉर्डियल रिलेशंस रहे हैं पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में। 1979 में क्या होता है, एक तो 1979 में चूंकि हम ईरान के साथ अपने रिलेशंस की बात कर रहे हैं तो ईरान के अंदर रेवोल्यूशन आता है जिसकी वजह से इफेक्ट होते हैं रिलेशंस पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में। अब ये क्यों इफेक्ट होते हैं, इसकी क्या वजूहात थी? इसकी सिंपल वजूहात ये थी कि ईरान के अंदर शिया रिजीम पावर के अंदर आ जाती है, उसकी इमरजेंस हो जाती है। अब चूंकि वहां पर शिया रिजीम इमरजेंस में आती है और पाकिस्तान के अंदर सुन्नी रिजीम मौजूद है और सुन्नी अक्सरियत मौजूद है, तो इनके कुछ बिलीव्स के, कुछ रिलीजियस बिलीव्स के क्लैशेस आते हैं जिसकी वजह से सेक्टेरियन जो टेंशंस होती हैं वो इनके दरमियान में इमर्ज होना शुरू हो जाती हैं। ये एक वजह थी जिसकी वजह से ईरानियन रेवोल्यूशन को बहुत ज्यादा पाकिस्तान के अंदर पसंद नहीं किया गया और पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में रिलेशंस कुछ हद तक इफेक्ट होते हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर इफेक्ट नहीं हुए। उसकी क्या वजह थी कि मुकम्मल तौर पर वो इफेक्ट क्यों नहीं होते? IR के अंदर हम लोग एक थ्योरी पढ़ते हैं जिसको आइडियलिज्म कहा जाता है। आइडियलिज्म किस चीज पर फोकस करती है, किस चीज को वो जोर देती है कि ये चीज हमें करनी चाहिए? वो कहते हैं कि हमें तमाम ममालिक को म्यूचुअल इंटरेस्ट को प्रमोट करना चाहिए। म्यूचुअल इंटरेस्ट क्या है कि एक मुल्क का इंटरेस्ट दूसरे मुल्क का भी वही सेम इंटरेस्ट होंगे। अब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में 1979 के बाद रिलेशंस, कन्फ्लिक्ट्स तो इनके दरमियान में क्लैशेस मौजूद थे, सेक्टेरियन टेंशंस मौजूद थी, लेकिन रिलेशंस फिर भी सरवाइव करते रहे, बहुत ज्यादा हद तक खराब नहीं हुए। उसकी वजह क्या थी कि एक तो 1979 में ईरान के अंदर रेवोल्यूशन आता है, दूसरी वजह उसकी ये थी कि अफगानिस्तान के अंदर ऑक्यूपेशन होती है USSR की तरफ से। अफगानिस्तान के अंदर USSR आ जाता है
اور اس کی مخالفت ایران بھی کر رہا تھا، کیونکہ ایران بھی نہیں چاہتا تھا کہ USSR آگے تک آ جائے افغانستان میں، اور نہ پاکستان چاہتا تھا۔ دوسری بڑی وجہ یہ تھی کہ 1979 سے پہلے تک ہم لوگ دونوں، پاکستان بھی اور ایران بھی الائے رہے ہیں USA کے۔ یہ تمام چیزیں، یہ تمام ہسٹری، جب آپ کرنٹ افیئرز کے پیپر کو اپنے تیار کرنے لگتے ہیں تو آپ کی تیاری ہو جاتی ہے۔ IR کی بھی، ہسٹری آف USA کی بات کی جائے تو اس کے اندر آپ کا یہ بہت امپورٹنٹ آپ کے ٹاپکس ہیں کہ اس کے USA کے اور ایران کے ریلیشنز آپس میں کیسے رہیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں آپ کی، جب آپ کرنٹ افیئرز کے پیپر کو تیار کرنے لگتے ہیں تو آپ تمام چیزوں کو ٹچ کرتے ہیں اور آپ کی تمام پیپرز کی تیاری ہو جاتی ہے۔ اچھا، اس کے اندر جو ایک آئیڈیالوجی ہے آئیڈیالزم میں، وہ شیئر انٹرسٹ کی ہے۔ اب یہی شیئر انٹرسٹ تھا بٹوین پاکستان اینڈ ایران، کے دونوں ممالک یہ چاہتے تھے کہ افغانستان کے اندر آکوپیشن نہ ہو USSR کی طرف سے۔ تو اس وجہ سے ان دونوں نے مل کر کام کیا اور ان کے ریلیشنز آپس میں اتنے زیادہ خراب نہیں ہوئے۔ لیکن بات کی جائے پوسٹ ایران ریولوشن کی، تو اس کے اندر یہی چیزیں ہیں کہ سٹرین ریلیشنز ود ایران ڈیو ٹو سیکٹیرین ٹینشنز، یہ چیزیں موجود رہی ہیں، لیکن پھر بھی یہ تھا کہ آپس میں مل کر یہ لوگ کام کرتے رہے ہیں۔ ریسنٹ ایئرز کی بات کی جائے تو ریسنٹ ایئرز میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کچھ ریلیشنز میں امپروومنٹ آئی ہے۔ کچھ تو یہ ہے کہ 2018 میں فارن منسٹر آف ایران جواد ظریف وزٹ کرتے ہیں پاکستان کا، اور پاکستان کو ایک اچھا پیغام دیتے ہیں، کیونکہ نیو گورنمنٹ بنتی ہے پاکستان کے اندر، اور وہ یہ اس خواہش کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم لوگ آپ کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں۔ پھر 2019 کی بات کی جائے تو پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان وزٹ کرتے ہیں ایران کا، اور اس خواہش کا اظہار کرتے ہیں وہاں پر بھی کہ ہم، پاکستان چاہتا ہے کہ ایران کے ساتھ اچھے ریلیشنز ہوں، برادرلی ریلیشنز ہمارے ہوں۔ اور اس کے علاوہ ہم لوگ یہ بھی کنسرنز ہم نے شو کیے ہیں، جو بڑھتی قربتیں ہیں ایران اور انڈیا کے درمیان میں۔ تو ایک تو وجہ یہ ہے۔ سیکنڈ وجہ یہ ہے کہ ایران کے ساتھ چائنا نے اپنے 25 ایئرز کے لیے ایک اگریمنٹ سائن کی ہے، جس کو اسٹریٹجک اگریمنٹ بھی کہا جا رہا ہے، یعنی $400 بلین کی انویسٹمنٹ چائنا کرنے جا رہا ہے ایران کے اندر۔ اب یہ تمام انویسٹمنٹ کیا ہوگی، اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا، اس کو جاننے سے پہلے بہت ضروری ہے کہ ہمیں ڈیٹیل میں کچھ ایونٹس موجود ہوں ہمارے ذہن میں، ہمیں معلوم ہو کہ ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ سے ان کی امپورٹنس کیا ہے۔ اس کی بنیاد پہ ہم لوگ یہ انالیسز اپنا کر سکتے ہیں، ہم پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ ان فیوچر پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشنز کیسے ہوں گے۔ سٹارٹ کرتے ہیں اپنے سیکنڈ پورشن کو، اس کے اندر ہمارا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے۔ ایران اگین فرسٹ کنٹری ٹو ریکگنائز پاکستان۔ پھر 1950 کے اندر ایک امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے، دونوں ممالک ٹریٹی آف فرینڈشپ سائن کرتے ہیں آپس میں مل کے۔ پھر 1955 میں 1954 کے اندر سیٹو بنتی ہے جس کو پاکستان جوائن کرتا ہے۔ پھر 1955 کی بات کی جائے تو سینٹو جو تھی بیسیکلی یہ بغداد پیکٹ تھا، اور اس کو بنانے والا برٹش تھا۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ترکی موجود تھا، ایران موجود تھا، عراق موجود تھا، اور پاکستان نے بھی اس کو جوائن کیا۔ اس کو سینٹو کہا گیا، سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن۔ 1955 میں دونوں الائز USA کے، یعنی پاکستان بھی اور ایران بھی، یہ جو اتنی نفرت آج موجود ہے ایران اور USA کے درمیان میں، یہ ہمیشہ سے موجود نہیں رہی ہے، یہ 1979 کے ایرانین ریولوشن کے بعد کا واقعہ ہے۔ اس سے پہلے یہ پاکستان بھی اور ایران بھی کلوز الائے رہے ہیں USA کے۔ اچھا، انہوں نے USA کی جو لیڈ ایک سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن تھی، اس کو 1955 میں جوائن کیا۔ پھر دیکھا جائے تو ایران نے کوششیں کی، چونکہ پاکستان کے افغانستان کے ساتھ جو انیشیل فیز تھا اس کے اندر ریلیشن بہت زیادہ امپروو نہیں رہے۔ اس کی بڑی وجہ تھی ڈیورنڈ لائن کا ایشو۔ یہ ڈیورنڈ لائن کا ایشو کیا تھا، اس کے علاوہ 1955 میں کیا ایونٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ڈپلومیٹک ریلیشن افغانستان پاکستان کے ساتھ اپنی ختم کر دیتا ہے۔ ان تمام چیزوں کو ہم بڑا ہی ڈیٹیل کے اندر ڈسکس کر چکے ہیں پاکستان افغانستان ریلیشنز کے اندر۔ اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو نہیں دیکھا تو اس کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن سیکشن میں بھی مل جائے گا، اور آپ کو یہ اوپر آئی کے بٹن پر اگر آپ کلک کرتے ہیں تو یہاں سے بھی آپ کو اس ویڈیو کا لنک مل جائے گا، جس میں ہم نے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان میں ریلیشنز کیسے رہے ہیں۔ اچھا، 1955 میں جب افغانستان پاکستان کے ساتھ اپنی ڈپلومیٹک ٹائز ختم کر دیتا ہے تو ایران کوشش کرتا ہے ٹو ریکنسلیٹ بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان۔
उसके बाद देखा जाए तो 1964 के अंदर रीजनल कोऑपरेशन फॉर डेवलपमेंट एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है, जिसके 3 मेंबर्स थे, पाकिस्तान, ईरान और टर्की। और उसके अंदर क्या करना था जी, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी थी रीजन की, यानी टर्की से ट्रेन रूट स्टार्ट होना था पाकिस्तान और ईरान के साथ जिसने मिलना था। उसके अलावा रोड लिंक्स बनाए जाने थे ईरान और टर्की और पाकिस्तान के दरमियान में। तो ये रीजनल कोऑपरेशन 1964 में बनाई गई पाकिस्तान, ईरान और तुर्की के माबैन, ताकि रीजन की डेवलपमेंट हो सके। फिर 1965 और 1971 की वॉर्स की बात की जाए तो उसके अंदर तमाम किस्म की मॉरल और मटेरियल सपोर्ट प्रोवाइड की है ईरान ने पाकिस्तान को, यानी ईरान ने पाकिस्तान को इस चीज की इजाजत दी कि जो इनके जितने जंगी तैयारे हैं पाकिस्तान के, जो जंग के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, वो अपनी रीफिलिंग कर सकते हैं ईरान की सरजमीन पर, और ईरान की सरजमीन से वो उड़ान भी भर सकते हैं। यानी मटेरियल सपोर्ट भी की और मॉरल सपोर्ट भी की हर हद तक पाकिस्तान की ईरान ने। ये प्री 1979 का इरा है। अब अगर हम देखते हैं तो 1979 के अंदर रेवोल्यूशन आता है ईरान के अंदर, जिसका नतीजे में क्या होता है कि ईरान के अंदर शिया रिजीम की इमरजेंस होती है। और चूंकि हम बहुत हद तक सऊदीया के भी अलाए रहे हैं, सऊदीया के अलाए आज भी हैं, ब्रदरली कंट्री है, इसके साथ साथ ईरान भी हमारा ब्रदरली कंट्री है। तो देखने की बात यह है कि सऊदीया के अंदर सुन्नी रजीम इमरजेंस में है, सुन्नी रजीम पावर के अंदर है। ईरान के अंदर इमरजेंस होती है 1979 में शिया रजीम की, जिसकी वजह से एक राइवलरी स्टार्ट हो जाती है बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड ईरान। अब दोनों का इन्फ्लुएंस पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, यानी सऊदीया की बात की जाए तो जो हमारे जितने भी हमारा सुन्नी हमारे सेक्ट्स हैं उनके ऊपर सऊदी अरेबिया का इन्फ्लुएंस मौजूद है, और ईरान की बात की जाए तो शिया सेक्ट्स जो भी हमारे पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं उनके ऊपर इन्फ्लुएंस ईरान का मौजूद है। तो एक राइवलरी स्टार्ट हो गई पाकिस्तान के अंदर भी सऊदीया और ईरान की, और इंटरनेशनल लेवल पर भी सऊदीया और ईरान की राइवलरी स्टार्ट हो जाती है एक दूसरे के साथ। ये इनके सवेर होने शुरू हो जाते हैं डिप्लोमेटिक रिलेशंस। इस चीज को भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, हमारी जो सऊदी अरब और ईरान के रिलेशंस की वीडियो है उसके अंदर, इस चैनल पर वो वीडियो भी मौजूद है। अगर आप चाहते हैं तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसके अंदर कंप्लीट हिस्ट्री इन दोनों ममालिक की भी मौजूद है। अच्छा, 1979 से 1989 तक देखा जाए तो रिलेशंस हमारे रिलेटिवली स्टेबल ही रहे हैं ईरान के साथ। उसकी सबसे बड़ी वजह हमने जो भी आइडियोलॉजी डिस्कस की है, आइडियलिज्म की एक थ्योरी हमने डिस्कस कर ली है कि उसके अंदर वो क्या चीज प्रमोट करते हैं, शेयर्ड इंटरेस्ट को प्रमोट करते हैं। शेयर्ड इंटरेस्ट अब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में क्या था, वो ये था कि अफगान को फ्री करवाया जाए, अफगानिस्तान पर किसी भी किस्म से यूएसएसआर को मुसल्लत होने से रोका जाए। नेक्स्ट देखें तो 1985 के अंदर जो रीजनल कॉर्पोरेशन फॉर डेवलपमेंट क्रिएट की गई थी 1964 के अंदर, उसका नाम तब्दील कर दिया जाता है। 1985 में उसको इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नाम दे दिया जाता है। अच्छा, उसका कयाम अमल में आता है। फिर देखा जाए तो यूएसएसआर की जो ऑक्यूपेशन हुई थी अफगानिस्तान की, वहां से यूएसएसआर का विड्रॉल हो जाता है, और पाकिस्तान और ईरान जो है अब क्या करते हैं, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में राइवलरी स्टार्ट हो जाती है। क्योंकि अब तक तो उन दोनों का शेयर्ड इंटरेस्ट था कि दोनों ममालिक चाहते थे कि अफगान को आजाद करवाया जाए यूएसएसआर से। लेकिन अब क्या होता है कि जैसे ही यूएसएसआर वहां से जाता है तो फिर पावर कन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो जाता है विद इन अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के अंदर डिफरेंट ग्रुप्स आपस में जंग करना शुरू कर देते हैं, सिविल वॉर लाइक सिचुएशन पैदा हो जाती है। तालिबान का ग्रुप इमर्ज हो जाता है, अहमद शाह मसूद का ग्रुप इमर्ज हो जाता है, उसके अलावा नॉर्दर्न अलायंस जो है वो पावर में आना चाहता है। तो पाकिस्तान और ईरान दोनों डिफरेंट ग्रुप्स को सपोर्ट कर रहे होते हैं। पाकिस्तान चाहता है कि तालिबान वहां पर इमरजेंस में आ जाएं, तालिबान की इमरजेंस हो, वो पावर में आ जाएं, क्योंकि पाकिस्तान के रिलेशंस काफी हद तक अच्छे रहे हैं तालिबान के साथ। ईरान की बात की जाए तो ईरान ड्यू टू इट्स आइडियोलॉजी, ड्यू टू इट्स रिलीजियस बिलीव्स, ये चाहता था कि नॉर्दर्न अलायंस वाले, चूंकि उसके अंदर मेजोरिटी शियास की मौजूद है, तो वो ये चाहते थे कि नॉर्दर्न अलायंस पावर में आ जाए, और इसलिए वो नॉर्दर्न अलायंस को सपोर्ट करते रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर।
پھر ضیاء الحق کی بات کی جائے تو ضیاء الحق کی اسلامائزیشن کی پالیسی تھی پاکستان کے اندر، تمام لوگ اس سے بھی واقف ہوں گے کہ کس طرح سے وہ اسلام کو امپوز کرنا چاہتے تھے، پورے پاکستان کے اندر چاہتے تھے کہ نفاذ و اسلامک جو ہماری آئیڈیالوجی ہے، اسلامک ہمارے بلیوز ہیں، ان کو پریکٹیکلی ہم فالو کرنا سٹارٹ کریں۔ تو اس کی بھی جو شیعہ رجیم تھا ایران کے اندر، انہوں نے اس کی بھی سخت مخالفت کی اور کافی اس کے اوپر تنقید کرتے رہے ہیں۔ یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان میں یہ جو پوسٹ یو ایس ایس آر کا ایرا ہے اس میں ریلیشنز امپروو نہیں رہے۔ نیکسٹ اگر دیکھتے ہیں تو ایران کی کیا وجہ تھی کہ ایران طالبان کو کیوں نہیں سپورٹ کرتا تھا؟ ایران کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ایران یہ سمجھتا تھا کہ طالبان کو یو ایس سے بھی بیک کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کنگڈم آف سعودی عربیہ بھی ان کو بیک کر رہی ہے۔ کیوں بیک کر رہے ہیں؟ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پولیٹیکو ریلیجیس کنٹینمنٹ ہو ایران کی، کہ ایران کو پولیٹیکلی بھی اور ریلیجیسلی بھی ان کو کنٹین کر دیا جائے، اس کے اثر و رسوخ کو مڈل ایسٹ میں بھی اس کو پھیلنے سے روکا جائے، اور اس کو روکنے کے لیے سب سے بہتر ہتھیار طالبان کو وہ کنسیڈر کرتے ہیں۔ یہ سوچ تھی ایران کے اندر۔ اس کے بعد دیکھا جائے تو ایران اور عراق کی وار ہوتی ہے 1982-88۔ پاکستان نے اس میں نیوٹرل رول اپنا پلے کیا اور پاکستان نے ایفرٹس کی کہ ریزالو کر سکیں ہم ڈسپیوٹ کو بٹوین ایران اینڈ عراق، کیونکہ دونوں ہمارے مسلم برادر کنٹری تھے۔ پھر 1998 کا ایونٹ ہے، اس کے اندر پاکستان ایکسپلوژنز کرتا ہے، نیوکلیئر ٹیسٹ کرتا ہے اور ایران سپورٹ کرتا ہے پاکستان کو۔ 2001 کے اندر ایک امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے، یعنی طالبان رجیم کا فال ہو جاتا ہے، طالبان حکومت سے نکل جاتے ہیں، ان کو باہر کر دیا جاتا ہے یو ایس اے کی طرف سے 2001 کے اندر۔ اب ایران چونکہ طالبان کی مخالفت کرتا تھا، اسی وجہ سے ایران کے پاکستان کے ساتھ ریلیشنز امپروو نہیں تھے۔ 2001 کے اندر چونکہ طالبان رجیم افغانستان سے اس کو نکال دیا جاتا ہے، تو اب ایران پاکستان کے ساتھ اپنے ریلیشنز امپروو کرنے لگ جائے گا۔ تو 2002 کا ایونٹ ہے جس میں وزٹ ہوتے ہیں جی پریزیڈنٹ خاتمی کا، اور وہ سائن کرتے ہیں ملٹیپل ٹریڈ اگریمنٹس پاکستان کے ساتھ وہ سائن کرتے ہیں۔ 2008 اور 2013 کی بات کی جائے تو اس کے درمیان میں ریلیشنز کافی حد تک امپروو رہے ہیں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، اور ایک رائے پائی جاتی ہے پاکستان کے اندر بھی کہ چونکہ پیپلز پارٹی کے اندر اکثریت شیعہ لوگوں کی موجود ہے، یا کافی حد تک یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ لبرلز ہیں، تو ان کا جو جھکاؤ تھا وہ دونوں ممالک کی طرف ٹھیک ہی تھا، برابر تھا۔ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی یہ رائے ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو جھکاؤ رہا ہے، جو ٹلٹ رہا ہے، وہ زیادہ ایران کی طرف رہا ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تعریف موجود ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ریلیشنز امپروو کر کے رکھے ہیں ایران کے ساتھ بھی اور ایٹ دی سیم ٹائم سعودی عربیہ کے ساتھ بھی۔ پھر بات کی جائے 2013 سے 2018 کی، تو اس کے درمیان میں ایران کے ساتھ ہمارے کولڈ ریلیشنز رہے ہیں، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان اس ٹائم کے نواز شریف تھے، اور ان کا ٹلٹ ہمیشہ سے موجود رہا ہے سعودی عرب کی طرف۔ انہوں نے اپنی بیلنسنگ پالیسی فارن پالیسی میں نہیں اپنائی کہ ہمارے لیے دونوں ممالک اہم ہیں، لیکن ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ انہوں نے یہ اپنا رول بھی پلے کیا، اور وہ ڈیلیگیشن بھی اپنے بھیجتے رہے ہیں بارہا، کہ وہ یہ چاہتے ہیں، یعنی پاکستان کی یہ خواہش ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان میں ریلیشنز امپروو ہو جائیں۔ پھر بات کی جاتی ہے 2015 کی، تو 2015 کے اندر بہت امپورٹنٹ ایک ایونٹ ہوتا ہے۔ آپ جب بھی ایران کی ہسٹری کو ڈسکس کر رہے ہو تو اس کے اندر یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک ایونٹ ہے 2015 کا۔ 2015 کے اندر ایک نیوکلیئر ڈیل ہوتی ہے، یعنی جو نیوکلیئر پروگرام اپنا سٹارٹ کیا ہوا تھا ایران نے چھپکے اس کے اوپر تمام جتنی بھی ورلڈ پاورز تھی ان کو تحفظات تھے، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ ایران کو کسی طریقے سے دبایا جائے، ایران کو کسی طریقے سے پریشرائز کر کے ایران کو اس چیز سے روکا جائے کہ وہ اپنا نیوکلیئر پروگرام ترک کر دے۔ یہ ایک وجہ تھی کہ پاکستان اور ایران کے درمیان میں بھی ریلیشنز کافی حد تک امپروو نہیں تھے، کیونکہ جتنی بھی ورلڈ پاورز تھیں انہوں نے ایران کے اوپر اکنامک سینکشنز امپوز کر رکھی تھی، اور پاکستان چاہ کر بھی ایران کے ساتھ کھل کے یا بڑے لیول پہ اپنا اکنامک جو ریلیشنز تھے ان کو اسٹیبلش نہیں کر سکتا تھا۔ 2015 کے اندر امپورٹنٹ ایونٹ اس لیے ہوتا ہے کہ نیوکلیئر ڈیل سائن ہوتی ہے، جس کو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ڈیل سائن ہوتی ہے ایران اور 5 جو پرماننٹ ممبرز ہیں یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے، ان کے
اور جرمنی کے درمیان میں، یعنی 6 ممالک تھے ادھر سے اور ایک سائڈ پر ایران تھا، ان کے درمیان میں ایک نیوکلیر ڈیل سائن ہوتی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے پاکستان کے لیے، اس میں کیا تھا کہ چونکہ اکنامک سینکشن موجود تھی ایران کے اوپر، اور اب اس نیوکلیر ڈیل کے نتیجے میں یہ ہوا کہ ایران نے انشور کروایا کہ ایران اپنا کام اپنا نیوکلیر پروگرام کے اوپر روک دے گا، جس کے نتیجے میں اکنامک سینکشنز ہٹا لی گئی ایران کے اوپر سے ان تمام ممالک کی طرف سے۔ اور اس میں پاکستان کے لیے ایک اپرچونٹی موجود تھی کہ پاکستان کا چونکہ ایک پروجیکٹ موجود تھا ایران کے ساتھ، وہ چل رہا تھا اور اس کو ہم پورا نہیں کر پا رہے تھے، جس کو ایران پاکستان گیس پائپ لائن بھی کہا جاتا ہے، اس کو ہم پورا نہیں کر پا رہے تھے۔ سب سے بڑی وجہ اس کی یہی تھی کہ اکنامک سینکشنز تھی یو ایس اے کی طرف سے۔ اب اپرچونٹی پاکستان کے پاس موجود تھی کہ پاکستان اس کو بھی کمپلیٹ کر سکتا ہے، اور پاکستان اکنامکلی بھی ایران کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو امپروو کر سکتا ہے، یعنی ٹریڈ کو بڑھا سکتا ہے۔ 2018 کی بات کی جائے تو 2018 کے اندر جواد ظریف جو ہیں فارن منسٹر آف ایران وزٹ کرتے ہیں پاکستان کا، پھر عمران خان کا وزٹ ہوتا ہے ایران کا، تو یہ وزٹس جاری ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اب وزٹس کیوں کیے جا رہے ہیں پاکستان کی طرف سے بھی، یا پاکستان کیوں کوشش کر رہا ہے؟ پاکستان سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ایران کے اوپر جو گروئنگ انفلوئنس ہے انڈیا کا، اس کو کم کیا جائے۔ چابہار جو پورٹ ہے جس پر ایران میں انڈیا کام کر رہا تھا، اور انڈیا چاہتا تھا کہ ہر حد تک ممکن کیا جائے اس چیز کو کہ ایران کے اندر اس چابہار پورٹ پر انڈیا کا قبضہ ہو جائے، کہ انڈیا کے وہ حوالے کر دی جائے۔ تو اس چیز کو روکنے کے لیے اور بڑھتے ہوئے اس انفلوئنس کو روکنے کے لیے پاکستان نے بھی انیشیٹو لیا، اور پاکستان نے بھی وزٹس کرنے سٹارٹ کیے ایران کے۔ 2021 کے اندر پھر دیکھیں تو قریشی کا وزٹ ہوتا ہے، فارن منسٹر جو شاہ محمود قریشی ہے پاکستان کے، وہ وزٹ کرتے ہیں ایران کا۔ اور اس کو اگر دیکھا جائے تو اس کا تناظر یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر پاکستان یہ کوشش کرنا چاہ رہا تھا کہ جو گفتگو ہو رہی ہے ان آفیشیل یا بیک چینل جو ٹاکس ہو رہی ہیں بٹوین ایران اور سعودی عربیہ، اس کے اندر پاکستان اپنا رول پلے کرے۔ اب یہاں پر سب سے امپورٹنٹ جو سمجھنے کی بات ہے ان تمام ایونٹس کو دیکھنے کے بعد، وہ یہ ہے کہ جو گلوبل ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہوتے جا رہے ہیں، ریجنل ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں۔ افغانستان کے اندر اب تک یہ تھا کہ پاکستان اور ایران ڈیفرنٹ پالیسی کو پرسو کر رہے تھے، جس کی وجہ سے پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشن بہت حد تک اچھے نہیں تھے۔ لیکن اب یہ ہے کہ ایران کے اندر اگر بات کی جائے تو ایران کے اندر اب ایک سافٹ کارنر موجود ہے طالبان کے لیے، طالبان کے ساتھ ان کے پولیٹیکل ریلیشن اسٹیبلش ہو چکے ہیں، اور پاکستان کے بھی ریلیشن چونکہ بہت اچھے ہیں طالبان کے ساتھ، تو کسی بھی قسم کی اگر طالبان کی اگر گورنمنٹ آ جاتی ہے افغانستان کے اندر تو اس پر اعتراض اب موجود نہیں ہے ایران کے اندر۔ تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان میں اب ریلیشنز امپروو ہوں گے، کیونکہ یہ سب سے بڑی ہرڈل تھی جس کو اب سارٹ آؤٹ کر لیا گیا ہے۔ سیکنڈ اگر ہم دیکھتے ہیں تو سیکنڈ امپورٹنٹ ایلیمنٹ جو پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشنز کو امپروو کر سکتا ہے وہ یہ ہے کہ چائنا کی انویسٹمنٹ اور چائنا کا اگریمنٹ ایران کے ساتھ۔ چائنا نے اگریمنٹ کیا ہے 25 ایئرز کا $400 بلین کی انویسٹمنٹ کرنی ہے ایران کے اندر چائنا نے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے چائنا کا، اس کے اندر سیکنڈ امپورٹنٹ اب جو ایلیمنٹ ہے یا سیکنڈ امپورٹنٹ اگر آپ الائی کی بات کرتے ہیں تو ایران سامنے آیا ہے۔ اب پاکستان کے بعد سیکنڈ امپورٹنٹ اس کا الائی چائنا کا اگر آپ دیکھتے ہیں اس بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں تو وہ ایران ہے۔ اس لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان میں جو مسٹرسٹ کا انوائرمنٹ تھا اس کو ختم کیا جائے، اور پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشنز کو امپروو کیا جائے، اور اسی کے لیے کوششیں جاری ہیں، اور پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشنز امپروو ہو رہے ہیں۔ یہ تو تمام تھا ہمارا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ پاکستان اور ایران کے درمیان میں ریلیشنز کا، جس کے اندر ہم نے تمام امپورٹنٹ ایونٹس کو بھی ڈسکس کیا اور ریسنٹ ڈیولپمنٹس کو بھی ڈسکس کیا، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے اس چیز کو بھی ڈسکس کر لیا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان میں ان فیوچر ریلیشنز کیسے ہوں گے اور ان کی کیا وجوہات ہیں، ہم نے ان چیزوں کو بھی ڈسکس کر لیا۔ اب تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ ایریاز آف کوآپریشن کیا ہیں پاکستان اور ایران کے درمیان میں، یعنی وہ ایریاز جہاں پر پاکستان اور ایران مل کر کام کر سکتے ہیں، شیئرڈ انٹرسٹ ان کے یہاں پر بھی موجود ہیں۔ سب سے پہلا تو یہ کہ بائی لیٹرل ٹریڈ،
पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में ट्रेड को इंप्रूव करने की जरूरत है, उसका वॉल्यूम को बढ़ाने की जरूरत है। पाकिस्तान किन्नू, मैंगो और दीगर किस्म के जो फ्रूट्स हैं ये पाकिस्तान यहाँ से एक्सपोर्ट करता है ईरान के अंदर, और ईरान जो है वो पेट्रोकेमिकल्स एक्सपोर्ट करता है पाकिस्तान में। तो इस एक्सपोर्ट को या ट्रेड के वॉल्यूम को बढ़ाने की जरूरत है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में। दोनों ब्रादरली कंट्रीज हैं और मोर ओवर दोनों नेबरली कंट्रीज हैं, तो जितनी ट्रेड इनके दरमियान में ज्यादा होगी उतने ही गहरे ताल्लुकात होंगे, उतने ही इंप्रूव्ड रिलेशंस होंगे बिटवीन पाकिस्तान एंड ईरान। फिर एनर्जी सेक्टर की बात की जाए तो एनर्जी सेक्टर के अंदर पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन है, जिसके ऊपर ईरान ने अपनी तरफ से तमाम काम अपना कंप्लीट कर लिया हुआ है। अगर बात की जाए तो पाकिस्तान की तरफ से अभी उस पर काम करना बाकी है। अच्छा, ये ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की अगर बात की जाए तो ये टोटल 1150 किलोमीटर की गैस पाइपलाइन है, और ये अलोंग दी ईरान पाकिस्तान बॉर्डर ही चलती आ रही है। ईरान ने इस पे अपना काम तकरीबन कंप्लीट कर लिया है, यानी 900 किलोमीटर का जो पोर्शन ईरान के अंदर इस गैस पाइपलाइन का था उस पर ईरान ने काम अपना कंप्लीट कर लिया हुआ है। अब जरूरत किस चीज की है कि पाकिस्तान अपनी तरफ से काम को कंप्लीट करे, और ये गैस पाइपलाइन का जो प्रोजेक्ट है ये पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा मुफीद साबित हो सकता है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये चीपर है। वो तापी का प्रोजेक्ट आपने सुना होगा, उस तापी के प्रोजेक्ट से भी ज्यादा ये हमारे लिए चीपर है। यानी इस पर अगर देखा जाए तो ये $11 पर MMBTU, जो एक MMBTU एक मेजरमेंट का यूनिट है एनर्जी के लिए, ये $11 में पड़ता है हमें अगर हम ईरान के साथ अपना गैस का प्रोजेक्ट कंप्लीट करते हैं, और $13 पर यूनिट हमें पड़ता है तापी के गैस प्रोजेक्ट से। तो पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा पाकिस्तान के हक में है कि इस एनर्जी के सेक्टर में कॉपरेशन करे अपनी ईरान के साथ, और ये जो ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन है इसको जल्द से जल्द कंप्लीट करे। डिफेंस कॉपरेशन की बात की जाए तो डिफेंस सेक्टर के अंदर भी ये कोशिशें करते रहे हैं कि ये आप देखिए 2001 के अंदर हमने ज्वाइंट प्रोडक्शन की थी चाइना के साथ मिलकर अल खालिद टैंक की। सबसे पहले अगर देखा जाए तो उस अल खालिद टैंक को तैयार करने में पाकिस्तान और ईरान मिलकर अपनी कोशिशें करते रहे हैं। फिर कल्चरल एफिलिएशंस की बात की जाए तो कल्चरल एफिलिएशंस मौजूद हैं, सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में पाकिस्तान में शिया जो जाहिरीन हैं वो ईरान जाते हैं हर साल, तो कल्चरल एफिलिएशंस भी मौजूद हैं। उसके अलावा रिलीजियस लिंक्स भी मौजूद हैं। फिर बात की जाए अफगानिस्तान इशू की तो अफगानिस्तान के इशू पर अल्हम्दुलिल्लाह दोनों ममालिक के अंदर अब एक राय कायम हो गई है कि दोनों ममालिक इस बात पर रजामंद हो गए हैं कि उनको किसी किस्म के इख्तलाफात नहीं हैं अफगानिस्तान के अंदर, चाहे तालिबान आए चाहे कोई और गवर्नमेंट आए, यानी वो ये दोनों ममालिक इस चीज पर रजामंद हैं कि अफगानिस्तान का जो सोल्यूशन है वो अफगान लेड अफगान ऑन होना चाहिए। ये तमाम वो एरियाज थे जिनके अंदर काम करके पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में रिलेशन को इंप्रूव किया जा सकता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो इसी पोर्शन के अंदर हर्डल्स को हम डिस्कस कर लेते हैं जो नॉर्मलाइज नहीं होने दे रही हैं रिलेशन को बिटवीन पाकिस्तान एंड ईरान। उसमें सबसे बड़ी ईरान एंड सऊदी अरेबिया की राइवलरी है। अब ईरान और सऊदी अरेबिया की राइवलरी की बात की जाए तो अनऑफिशियल टॉक्स स्टार्ट हो चुकी हैं बिटवीन ईरान एंड सऊदी अरेबिया, यानी इंटेलिजेंस चीफ ऑफ सऊदी अरेबिया और इंटेलिजेंस चीफ ऑफ ईरान की मुलाकात हुई है, जिसको करवाने में बहुत हद तक रोल प्ले किया है इराक के सदर ने, और साथ ही साथ कतर अपना इंपॉर्टेंट रोल इसके अंदर प्ले कर रहा है। इसके ऊपर पूरी एक वीडियो हम तैयार कर चुके हैं जो ईरान और सऊदी रिलेशंस के ऊपर है कि कैसे इनके दरमियान में फ्रेंडशिप हो रही है और इनका बैकग्राउंड तमाम क्या है। उस वीडियो को अगर आप चेक करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, और इस वीडियो के एंड पर भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो पाकिस्तान भी अब ये कोशिश करता रहा है और अभी भी पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है, इसकी ख्वाहिश का इजहार हम बारहा करते रहे हैं कि हम चाहते हैं कि चूंकि सऊदी अरेबिया और ईरान दोनों हमारे लिए क्या कहते हैं दोनों आंखों का रुतबा रखते हैं, दोनों हमारे लिए ब्रदरली मुस्लिम कंट्रीज हैं, तो हम चाहते हैं कि इनके दरमियान में राइवलरी खत्म हो और रिलेशंस इंप्रूव हो ताकि पाकिस्तान के अंदर जो इसका इम्पैक्ट होता है, जो सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, वो भी खत्म हो सकें। नेक्स्ट अगर देखते हैं तो मिडिल ईस्ट क्राइसिस भी एक हर्डल्स हैं क्योंकि दोनों सेक्स जो हैं प्रॉक्सीज को हम सपोर्ट करते हैं, यानी दोनों ममालिक। ईरान को देखा जाए तो ईरान प्रॉक्सी को सपोर्ट करता है। प्रॉक्सी क्या होती है? प्रॉक्सी की अगर बात की जाए तो तीसरी कंट्री के अंदर दो दूसरे ममालिक डिफरेंट सेक्स को सपोर्ट करने लग जाते हैं
और जंग करवा देते हैं। इसको कहते हैं प्रॉक्सी। यानी अगर बात की जाए यमन की, तो यमन के अंदर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को सपोर्ट करती है सऊदी लेड कोalition। और अगर बात की जाए कि उनके जो मुतजाद उनका दूसरा जो ग्रुप है जिनको हवसी बागी कहा जाता है, उसको ईरान सपोर्ट करता है। तो मिडिल ईस्ट के अंदर भी यही राइवलरी मौजूद है ईरान और सऊदी अरेबिया की। तो इसको भी इंप्रूव करने की कोशिश है और इसके लिए कोशिशें की जा रही हैं। यानी सऊदी अरेबिया भी अब चाहता है कि हम अपने रिलेशंस इंप्रूव करें, ना सिर्फ ये कि ईरान के साथ, बल्कि जितने भी ये हमारे मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं जहां पर वो जंग लड़ रहे हैं, यानी उन्होंने ऑफर की है हवसी बागियों को। इन तमाम चीजों को हम अपनी उस वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में एक और बड़ी वजह यह है कि रिलेशंस क्यों नहीं इंप्रूव हो सकते। मिडिल ईस्ट क्राइसिस के अंदर हम ये चीज भी हमें नहीं भूलनी चाहिए कि पाकिस्तान का भी बड़ा अहम रोल है। यानी पाकिस्तान के अंदर भी डिफरेंट सेक्ट्स हैं जो ये इस चीज को सपोर्ट करते हैं कि ईरान को सपोर्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इसके ऊपर अपनी एक राय कायम किए हुए हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में रिलेशन पर इंपैक्ट होता है। फिर बॉर्डर इशू की बात की जाए तो बॉर्डर इशू में जो टेररिज्म होती है बॉर्डर एरियाज के अंदर, उसको सॉर्ट आउट करने की जरूरत है, जिससे यानी एक ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप बना सकते हैं पाकिस्तान और ईरान मिलकर बॉर्डर एरिया के अंदर, जिससे नजर रखी जा सकती है कि कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटी होती है ईरान के सिक्योरिटी जो बॉर्डर गार्ड्स हैं उनके साथ, या पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म का कोई इवेंट होता है थ्रू ईरान, तो उस पर हम नजर रख सकते हैं, उस पर भी हम मिलकर काम कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद लास्टली अगर देखा जाए तो क्लोजनेस थी इंडिया की ईरान के साथ, वो भी एक बहुत बड़ी हर्डल थी पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में रिलेशन को इंप्रूव ना करने की। अब उसको तो बिल्कुल साइड पर रख दिया गया, उसको तो बिल्कुल साइड पर कर दिया गया है। वो चाइना ने ऐसे मतलब समझे ना, मक्खन के अंदर से जैसे बाल को निकाल के साइड पर रख दिया जाता है ना, इंडिया को ईरान से बिल्कुल ऐसे ही निकाल कर उन्होंने साइड पर रख दिया है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के पास अब एम्पल अपॉर्चुनिटीज मौजूद हैं कि पाकिस्तान ईरान के साथ अपने रिलेशंस इंप्रूव कर सकता है, अपनी ट्रेड को इंप्रूव कर सकता है, और अपने डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर, डिफेंस के अंदर, एनर्जी सेक्टर के अंदर, जिस सेक्टर की आप बात करें, हम अपने रिलेशंस इंप्रूव कर सकते हैं और कोऑपरेट कर सकते हैं ईरान के साथ। ये तमाम चीजें थी जिनकी बुनियाद पर हम अब बता सकते हैं। आप लोग भी उम्मीद है कि इस काबिल हो चुके होंगे कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में कोई भी अगर फ्यूचर में इवेंट होता है तो आप अपने इस प्रीवियस नॉलेज की बुनियाद पर आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि उस इवेंट का रिजल्ट क्या होगा, उस इवेंट का नतीजा क्या होगा। और पाकिस्तान और ईरान तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आप उन वीडियोस को एंटरटेन भी करें और आप उस वीडियो से अपनी लर्निंग का प्रोसेस भी जारी रखें। अब तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।